असां ते घाह पठे ॿोॾिगा जहिड़ी साडी आबादी खेती हुई सारी तबाह थी गई। मरण वारो त मरे जाए तो, पछे उहे रीत को न को मिड़ी डालो करे खाराए पियाड़े मड़वाना रवाना करूं था, ॿियो कुझु कोन्हे। पाकिस्तान बर्फपोश पहाड़ी चोटियों, मौजे मारते दरियाओं, लहलहाते खेतों, वसी सहराओं और बहीरा अरब जैसी कुदरती नेमतों से मालामाल सरजमीन है। लेकिन मौसमियाती तब्दीलियों में शिद्दत के बायस बदलते मौसम, सुकड़ते हुए जंगल, फैलते हुए सहरा, पिघलते हुए ग्लेशियर्स और बढ़ती हुई आलूदगी के बायस ये नेमतें नागहानी और कुदरती आफात की शक्ल में इंसानी जानों और इमलाक के ज़िया का बायस बनने लगी हैं। 21वीं सदी की पहली 2 दिहाइयों से पाकिस्तान एक तसलसल के साथ कुदरती आफात का शिकार रहा है, जिनमें सैलाब, ज़लज़ले, तूफान और खुश्क साली शामिल हैं। 2010 से लेकर अब तक तकरीबन 2 करोड़ 10 लाख से जायद अफराद सैलाबों से मुतासिर हो चुके हैं, जिनके बायस तकरीबन 24 लाख से जायद घर तबाह हुए और तकरीबन 1 करोड़ 70 लाख से जायद लोग बेघर हुए हैं। कुदरती आफात के साथ साथ पाकिस्तान की बढ़ती हुई आबादी, सनती आलूदगी और गुंजान आबाद शहरों में इंसानी गफलत से रूनुमा होने वाले हादसात भी बड़े जानी और माली नुकसान का बायस बन रहे हैं। पाकिस्तान एक ऐसे खित्ते में वाक़ है जहां तवातर से ज़लज़ले आते हैं। 8 अक्टूबर 2005 को पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन ज़लज़ला आया, जिससे खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में 70,000 से जायद अफराद हलाक और 1,25,000 से जायद अफराद शदीद जख्मी हुए, जबकि करीबन $5 अरब से जायद का नुकसान हुआ। अक्टूबर 2015 में 8.1 के दर्जे का ज़लज़ला आया, जिससे खैबर पख्तूनख्वा में 280 अफराद हलाक, तकरीबन 1700 से जायद जख्मी और तकरीबन 1 लाख से जायद घर तबाह हुए। शदीद माहौलियाती तब्दीलियों के खतरात से 2-4 ममालिक की फहरिस्त में 2013 से अब तक पाकिस्तान पहले 10 ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान में 2012 के बाद पंजाब और सिंध के सहराई इलाकों के साथ साथ बलोचिस्तान के मुतअद्दिद इलाके मौसमियाती तब्दीली के असरात की वजह से कम बारिश और खुश्क साली का शिकार हैं, जबकि 2015 में गर्मी की शदीद लहर कराची में तकरीबन 1200 से जायद अफराद की मौत का बायस बनी। 8 अक्टूबर 2005 के बदतरीन ज़लज़ले के बाद हुकूमत पाकिस्तान को कौमी सतह पर आफात से नुबर्द आज़मा होने के लिए एक मुस्तकिल निज़ाम की जरूरत महसूस हुई, जिसके तहत नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट ऑर्डिनेंस 2007 और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2010 का इजरा किया गया, और इसके नतीजे में विफाकी सतह पर NDMA यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, सूबाई सतह पर PDMA यानी प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज और जिले सतह पर DDMA यानी डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज का क़याम अमल में लाया गया, जो कि आफात से निपटने की इंतजामी इस्ताअत रखते हैं। PDMA का इदारा जो बनाया गया था, उसका मकसद भी यही था कि डिजास्टर्स को फोर्थ कमिंग एटीट्यूड के साथ इससे निपटने की सलाहियत पैदा की जाए। NDMA विफाकी सतह पर कुदरती और इंसानी आफात से निपटने के लिए एक मौसर और फाल इदारा है, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की सरबराही में नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट सेल की रहनुमाई में काम कर रहा है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी एक मुल्की सतह पर आला मंसूबा और पॉलिसी साज इदारा है, जो किसी भी नागहानी आफत की सूरत में तमाम मुताल्लिका इदारों बशमूल विफाकी और सूबाई वजारतें, सरकारी और गैर सरकारी इदारे, मुसल्लह अफवाज, अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल अक़वामी इदारों को न सिर्फ बर वक्त और दुरुस्त इत्तलात फराहम करता है, बल्कि इमदादी कार्रवाइयों में उनको मुतहर्रिक करने के साथ साथ उनकी मुकम्मल मुआवनत और रहनुमाई में भी भरपूर किरदार अदा करता है। 2010 के सैलाब ने पाकिस्तान के तमाम सूबों, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में हौलनाक तबाही मचाई, जिसमें $10 बिलियन से ज्यादा का माली नुकसान हुआ। ये सैलाब NDMA की कारकर्दगी के लिए भी एक कड़ा इम्तिहान साबित हुआ। NDMA को अपने इंतजामी उमूर को आजमाने और मजीद फाल बनाने का मौका मिला, बल्कि उसकी खामियां दूर करने में भी रहनुमाई हासिल हुई। NDMA 2006 के बाद से लेकर अब तक बहुत सारे पाकिस्तान में जो आफात आई हैं, उसमें इसने अपना किरदार
ادا کی ہے، خصوصاً 2010 کے جو سپر فلڈز تھے پاکستان میں، اس میں ایک بہت اہم کردار تھا این ڈی ایم اے کا، اور این ڈی ایم اے کے اس تمام جو اس کا رول ہے اس کی وجہ سے سینکڑوں جانیں جو ہیں ان کو بچایا گیا، اور بہت لوگوں کو بامی طور کے اوپر اور ہنگامی طور کے اوپر ریلیف پہنچائے گی، اور اس کے ساتھ نہ صرف ملکی سطح پہ بلکہ بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی این ڈی ایم اے نے ریلیف آپریشن جو ہیں ان کو سر انجام دیا اور اپنی جو اہمیت ہے اس کو مسلمہ طور کے اوپر منوایا۔ پاکستان میں آفات سے نمٹنے کے نظام کے تحت یہ صوبائی حکومتوں کی اولین ذمہ داری ہے کہ وہ متعلقہ صوبائی محکموں، پی ڈی ایم اے اور ضلعی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ذریعے آفات کا مقابلہ کریں۔ ہم نے پورے پاکستان کو این ڈی ایم اے لک آفٹر کر رہا ہے، لیکن میں اپنے صوبے کے حوالے سے آپ کو بتاؤں کہ ہم نے یہاں پہ کچھ بعض اضلاع کی پروفائلنگ، رسک پروفائلنگ کی ہے، اور اس پہ این ڈی ایم اے کے ساتھ مل کر کے ہم ایم ایچ وی آر اے اسٹڈیز، جن کو ہم ملٹی ہیزرڈ ورنریبلٹی رسک اسیسمنٹ اسٹڈیز، جس میں ہم ہر قسم کے جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں، زلزلے، سیلاب، کلائمیٹ چینج، ان تمام چیزوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، اور ہم پہلے سے پریپریشن کر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو ہماری پہلے سے پریپیئرڈنس لیول ہو۔ قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے این ڈی ایم اے پاکستان ملکی سطح پر امدادی کاموں کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک کو بھی بر وقت امداد فراہم کرتا رہا ہے۔ 2015 میں نیپال کے زلزلے کے دوران این ڈی ایم اے نے ملک کی تاریخ کی طویل ترین 1 ماہ جاری رہنے والی امدادی کارروائیاں سر انجام دی۔ قدرتی آفات کے خطرے سے مؤثر طور پر نمٹنے کے لیے این ڈی ایم اے ضلعی سطح تک آفات سے ممکنہ طور پر متاثر علاقوں کی نشاندہی کے نقشہ جات تیار کر چکا ہے، جو کہ منصوبہ سازی اور امدادی کارروائیوں کے لیے مؤثر ہیں۔ آفات کی صورت میں پاکستان کی مسلح افواج بھی وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی بھرپور معاونت کرتی ہیں۔ این ڈی ایم اے سے ایک مربوط اور فعال رابطہ استوار رکھتے ہوئے پاکستان کی مسلح افواج کی افرادی قوت کے علاوہ ان کے تمام وسائل امدادی کارروائیوں میں شامل ہوتے ہیں۔ ہنگامی حالت اور قدرتی آفات سے نبردآزما ہونے کے لیے پاکستان پولیس کے ساتھ ریسکیو 1122 کی کارکردگی بھی مثالی رہی ہے، جبکہ این ڈی ایم اے نے 2005 کے زلزلے کے بعد عوام کو تباہ شدہ عمارات سے نکالنے کے لیے 6 اربن سرچ ریسکیو ٹیمیں بھی تشکیل دی ہیں، جو کہ اپنی افادیت منوا چکی ہیں۔ کسی بھی ناگہانی آفت کی صورت میں سب سے زیادہ خطرہ خواتین، بچوں، بزرگوں اور معذور افراد کو درپیش ہوتا ہے، جو اپنی مدد آپ نہیں کر سکتے۔ این ڈی ایم اے نے اپنی پالیسی سازی کے تحت اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ تمام تر امدادی کارروائیوں میں خواتین، بچوں، بزرگوں اور معذور افراد کو فوقیت دی جائے اور ان کی خصوصی ضروریات کا خیال رکھا جائے۔ When there's emergencies, that the vulnerabilities of children and women are actually made much worse. So if it's a flood or if it's an earthquake, we really know. So we have to protect those children even more. And it's our responsibility as UNICEF, with our technical support to this government, to make it absolutely that we reduce the vulnerabilities of those disadvantaged children. 2008 میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے اس مقصد کے تحت کام کرنا شروع کیا کہ آفات سے نبردآزما ہونے کے لیے حکومتی اور غیر حکومتی اداروں کو ماہرانہ تحقیق کے ساتھ ساتھ مناسب تربیت بھی فراہم کی جا سکے، اور اب تک یہ ادارہ تقریباً 7,000 سے زائد افراد کو تربیت دے چکا ہے۔ قدرتی آفات کی بروقت اطلاعات کے لیے این ڈی ایم اے نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اور موبائل فون کمپنیوں کے تعاون سے ایس ایم ایس کے ذریعے اطلاعات کی فراہمی کا ایک مؤثر نظام اپنایا ہے، جو کہ بہت مفید ثابت ہوا ہے، اور اس کے ذریعے بروقت انخلاء کو یقینی بناتے ہوئے بہت سی جانوں کو بچایا گیا ہے۔ اس وقت این ڈی ایم اے کی ترجیح یہ ہے کہ آفات کے خطرات سے بچا جائے، بجائے اس کے کہ جب آفات آ جائیں تو ان کا مقابلہ کیا جائے۔ یہ ہماری سب سے اہم ترجیح ہے، ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن۔